कैसे मार पड़ी, क्यों पड़ी, और 4 बंदों ने सदीक जान पर हमला किया। और मेरी नज़र में एक बहुत बेहतरीन जवाब दिया सदीक जान ने, और मैच्योरिटी का सबूत दे दिया कि वाकई वो एक मैच्योर सहाफ़ी है कि जब अपना करे तो हम खामोशी अख्तियार कर लेते हैं, जब कोई और करे तो वबेला मचा लेते हैं। इन सहाफ़ियों को तो मैं अनपढ़ जाहिल लोगों को तरजीह ज़्यादा दूंगा, क्योंकि ये तो पढ़े लिखे जाहिल है। लड़ना झगड़ना तो इंसानों का काम नहीं, ये तो जानवरों का काम है। यकीन माने मीडिया ने जितना मनफी किरदार इस मुल्क के लिए अदा किया है ना, किसी महकमे ने इतना नुकसान नहीं पहुंचाया। अपनी व्यूअरशिप बढ़ाने के लिए फेक रिपोर्टिंग करते हैं, झूठ भी बोलते हैं, यहाँ तक कि ब्लैकमेल भी करते हैं बिजनेसमैन लोगों को। अस्सलाम वालेकुम, आप सबको खुशामदीद कहा जाता है चैनल व्यूज एंड रिव्यूज पर। नाजरीन, आज सदीक जान जो मार पड़ी है उस हवाले से मैं डिस्कशन करूंगा। इसकी बुनियादी, इसके पीछे कहानी क्या है, कैसे मार पड़ी, क्यों पड़ी, और साथ में ये हमारे पढ़े लिखे एंकर के हवाले से भी मैं डिस्कशन करूंगा। हुआ ये है कि आज से तकरीबन 1 साल पहले आज टीवी के एक प्रोड्यूसर हैं, सलमान अली नाम है उनका, उनकी वाइफ की डेथ हो, खुदकुशी का केस हुआ, डेथ, जिसमें ये जो प्रोड्यूसर है आज टीवी के सलमान अली, इनको भी उस केस में अरेस्ट कर दिया। सलमान अली बेसिकली आसमा शिराजी के प्रोड्यूसर भी हैं प्रोग्राम के, उनको जब अरेस्ट किया तो साथ में सदीक जान को शामिल तफ्तीश कर ली। तफ्तीश हो रही थी, इस दौरान सदीक जान को किसी ने बताया कि आपका नाम अरशद शरीफ, जो कि ARY के एंकर है और उनके प्रोड्यूसर साथ, उन्होंने आपका नाम डाला। जब ये बात इनको पहुंची तो सदीक जान ने बहुत ही गलीज अल्फाज, लफ्ज़ वगैरह इस्तेमाल किए, बिलो द बेल्ट अपने व्लॉग पे उन्होंने बातें की अरशद शरीफ के हवाले से, जो कि नहीं करनी चाहिए थी। केस चलता गया और यूं दोनों जो प्रोड्यूसर थे जिनकी अहलिया खुदकुशी की थी वो भी बरी हो गए और सदीक जान भी बरी हो गए। इस दौरान तकरीबन 1 साल गुजर गया। उसके बाद संडे को, पिछले 2 दिन पहले, इमरान खान ने जाना था गवादर और CPAC के हवाले से वहाँ पे ब्रीफिंग थी, तो इनमें बहुत सारे साथी हजरात को भी मदद किया हुआ था कि वो वहाँ पे देखें और फिर अपने ख्यालात अवाम तक पहुँचाए CPAC के हवाले से। बड़ा अहम वो था, मौजू था वहाँ पे। फिर ये हुआ कि वहाँ पे मेस में बैठे हुए थे कुछ तकरीबन सारे साथी बैठे हुए थे, तो सदीक जान, आमिर मतीन, इन 2-3 बंदों के साथ वहाँ बैठे हुए थे। जैसे ही वो उन्होंने जो लंच किया या खाना जो भी खाया उसको उठने लगे, रवाना हुए, तो अरशद शरीफ जिस टेबल पे बैठे हुए थे उसके सामने से वो गुजर रहे थे। इतने में अरशद शरीफ, उनके प्रोड्यूसर साथ थे, एक दो बंदे, और 4 बंदों ने सदीक जान पर हमला किया और शदीद मार उनको पड़ी, अंदर शदीद किस्म की चोटें भी आई। फिर वहाँ पे बाकी साथी हजरात कूद पड़े, बाकी लोग कूद पड़े, वहाँ चाइनीज भी बैठे हुए थे, वो भी बड़े परेशान हो गए। जाहिर सी बात है, इतना अहम इवेंट हो रहा और इस तरह पाकिस्तान के सहाफ़ी आपस में ऐसे लड़ पड़े, तो ये बड़ी शर्मिंदगी की बात है कि हम किस तरफ जा रहे हैं। अब इस पे मैं बात आगे करूंगा कि इनको क्या करना चाहिए और क्यों ऐसा हुआ। जब इनको ये चोट वगैरह आई, जख्मी हुए, तो आसिम सलीम बाजवा जो CPAC के वो है, हेड है, उन्होंने सदीक जान को बुलाया और उनसे पूछा कि मैं बिल्कुल आपके साथ हूँ, आपके साथ बहुत ज्यादती हुई है, जो आप कहेंगे वैसा होगा, इनके खिलाफ एक्शन। तो उन्होंने कहा कि सर, ये बहुत ही अहम इवेंट है, ये कौमी मफाद में हो रहा है, लिहाजा इस इशू को ना उछाला जाए तो बेहतर है मुल्क की खातिर, ताकि ये बेहतरीन तरीके से ये इवेंट चल पड़े। और मेरी नज़र में एक बहुत बेहतरीन जवाब दिया सदीक जान ने, और मैच्योरिटी का सबूत दे दिया कि वाकई वो एक मैच्योर सहाफ़ी है, और मुल्क के मफादात को और मुल्क के हालात को देखते हुए वो उन्होंने ऐसा फैसला कर लिया। तो ये खबर फैल गई, इस्लामाबाद तक पहुंच गई, तो वहां से फिर इस पे बातें शुरू हो गई। अब यहाँ पे मैं 2 चीजें डिस्कस करना चाहूंगा। एक उन सहाफ़ी हजरात के लिए जो एस्टेब्लिशमेंट, आर्मी और पॉलिटिशियंस को बहुत तनकीद का निशाना बनाते हैं, और साथ में
ان صحافی حضرات کو جو پارسا شو ہوتے ہیں ٹی وی پہ، ہر کوئی کہتا ہے کہ کاش میرا بھائی، میرا بیٹا، میرے والد ہوتے، لیکن حقیقت میں وہ ایسے ہوتے نہیں ہیں۔ اب سوال یہاں پہ یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ تمام صحافی حضرات جب ان تک بات پہنچی تو اسی طرح احتجاج کرتے جیسے اسد طور کے لیے احتجاج کیا۔ میں یہ نہیں کہتا کہ اسد طور کے ساتھ جو ہوا صحیح ہوا، وہ بھی غلط تھا، لیکن اگر صحافی حضرات کو ان کے ساتھ ہمدردی تھی تو کیا صدیق جان اسد طور سے بڑے صحافی نہیں؟ تو ان کے ساتھ ہمدردی کیوں نہیں؟ اب یہاں پہ یہ چیز، یہی منافقت ہمیں تباہی کی طرف لے کے جاتی ہے کہ جب اپنا کرے تو ہم خاموشی اختیار کر لیتے ہیں، جب کوئی اور کرے تو وہ ویلا مچا لیتے ہیں۔ اب یہاں پہ باقاعدہ ان کو چاہیے تھا کہ پروٹیسٹ کرتے اور مطالبہ کرتے کہ ارشد شریف کو ٹی وی پہ نہ آنے دے، کیونکہ اتنے بڑے انکر، اتنے پڑھے لکھے انسان جو اپنے آپ کو پارسا شو کرتے ٹی وی پہ بیٹھ کے، کبھی سیاستدانوں پہ تنقید کرنا، کبھی کس پہ تنقید کرنا، کبھی کس پہ، لیکن ان کو اتنا احساس نہیں ہوا کہ اگر آپ کی صدیق جان کے ساتھ اتنی ناراضگی تھی، صدیق جان اسلام آباد میں ہوتے ہیں، آپ بھی اسلام آباد لاہور میں ہوتے ہیں، تو آپ وہاں ان کو پینٹی لگاتے، آپ وہاں ان کو مارتے۔ اتنے اہم ایونٹ پہ آپ نے اٹیک کیوں کیا، اور اس کا کیا مقصد ہوا؟ یہ تو پری پلان سسٹم تھا کہ 4 بندے اٹھ کے اس کو مارنے لگے فوراً۔ اتنے اہم ایشو پہ آپ نے اتنا گوارا نہیں کیا کہ اپنے جو ناراضگیاں تھیں یا جو آپ کے اپنے مسائل تھے اس کو فی الحال روک دیتے۔ دوسری بات، اب یہاں پہ میں یہی کہوں گا کہ جو میڈیا پہ ہمارے شو ہوتے ہیں، ہمارے اینکرز حضرات، یہ جس طرح دکھتے ہیں ویسے ہوتے نہیں ہیں۔ یہ اگر سامنے حملہ نہ ہوا ہوتا، ارشد شریف چھپ کے ان پہ حملہ کرتے، تو پھر یہ صحافی حضرات اور یہ کینڈلز والے آنٹیاں روڈوں پہ نکلتے اور کہتے کہ یہ ISI نے حملہ کیا، یہ آرمی نے حملہ کیا۔ تو بھائی صاحب، اسد طور کے لیے آپ لوگ نکل گئے اور آپ لوگوں نے الزام لگا لیا، ان کے لیے کیوں نہیں نکل رہے؟ بنیادی مقصد میرا یہی ہے کہ ان صحافیوں سے تو میں ان پڑھ جاہل لوگوں کو ترجیح زیادہ دوں گا، کیونکہ یہ تو پڑھے لکھے جاہل ہیں۔ لڑنا جھگڑنا تو انسانوں کا کام نہیں، یہ تو جانوروں کا کام ہے۔ بلا وجہ آپ کسی کے ساتھ لڑیں، اگر آپ کو اس نے برا بلا کہا تو اسی وقت اس کو جواب دیتے، اسی انداز میں دیتے یا اس کو مارتے، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ لیکن اتنے اہم ایونٹ پہ آپ نے اٹیک کیوں کیا؟ آپ کو اتنی عقل نہیں ہے؟ لہٰذا میں اپنی طرف سے صحافی حضرات کو یہ کہتا ہوں، یہ ریکویسٹ کروں گا کہ بھائی صاحب، صرف اوروں پہ تنقید کرنا بہت آسان کام ہے، اپنے گریبان میں بھی جان کے دیکھیں۔ یقین مانے میڈیا نے جتنا منفی کردار اس ملک کے لیے ادا کیا ہے نا، کسی محکمے نے اتنا نقصان نہیں پہنچایا ہوگا۔ فیک رپورٹنگ، اپنی ویورشپ بڑھانے کے لیے فیک رپورٹنگ کرتے ہیں، جھوٹ بھی بولتے ہیں، یہاں تک کہ بلیک میل بھی کرتے ہیں بزنس مین لوگوں کو۔ کیا کچھ نہیں آ رہا؟ کبھی انہوں نے اپنے لیے آواز اٹھائی ہے کہ ہم یہ غلط کر رہے ہیں؟ کبھی نہیں اٹھائیں گے۔ لیکن ان کو موقع ملنا چاہیے کہ اگر سیاستدان ان کو کچھ کہے تو ان کے خلاف شروع ہو جاتے ہیں، یا آرمی یا اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے ان کو کوئی بات کرے تو ہم کہتے ہیں کہ صحافی آزادی صحافت کو خطرہ۔ یہ تو آپ خود اپنے ایک دوسرے کو مار رہے، خود ایک دوسرے کو نہیں چھوڑ رہے۔ کہاں آپ کی صحافت آزادی صحافت ہے؟ یہ تو شکر ہے کہ سامنے انہوں نے حملہ کیا، نہیں تو پھر یہ میڈیا پہ چلتا کہ آج ایک اور صحافی ہمارے زخمی ہو گئے، آج ایک اور صحافی کے ساتھ زیادتی ہو گئی۔ اب چاہیے تمام ان صحافی، بڑے بڑے اینکرز ہیں، کہ وہ کہیں اور اس ارشد شریف کے خلاف بھی اسی طرح نکلے جس طرح ISI کے خلاف بولتے ہیں، اسٹیبلشمنٹ کے خلاف بولتے ہیں، اب اس کے خلاف بھی بولنا چاہیے، تاکہ آئندہ دوسرا صحافی اس طرح ہمت نہ کر سکے اور اس طرح دوسری صحافی اس طرح کوشش نہ کریں۔ میں آپ لوگوں سے اجازت چاہوں گا۔ شکریہ، السلام۔